Assalamu alaikum. Welcome to your own show, Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून. आज कहाँ हैं हम? कहाँ हैं हम? आज हैं फोर्ट्रेस के शॉपिंग मॉल में. आप लोग, उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, वैसे ही प्यारे प्यारे होंगे, खुशी से होंगे. चलें आज का प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं. मज़ीद आपसे ज़्यादा जो है वो मैं बात करके आपको बोर नहीं करती. लोगों का जो फ़न है वो आपको दिखाती हूँ, लोगों का जो टैलेंट है आपको दिखाती हूँ. जैसे कि आपको पता है कि मैं अपने प्रोग्राम में, हम लाहौर न्यूज़, बूझो तो जीतो, और मैं इसमें फोकस करते हैं कि वो टैलेंट जो आज तक सामने नहीं आया, उसको एक मौका दें कि वो स्क्रीन पर आए और ख़ुद को मनवा सके. तो आज का देखेंगे कि टैलेंट ऑफ द डे कौन है, और मज़े की रेसिपीज जानेंगे, सॉन्ग सुनेंगे, खूब सारी मस्ती करेंगे, और ऑफ कोर्स मैं अपनी बहुत सारी तारीफें भी सुनूंगी, क्योंकि आई एम ऑलवेज हैप्पी जब मेरी इतनी सारी तारीफें होती है. मुझे तो बहुत खुशी होती है, मैं इंतज़ार में होती हूँ कब जल्दी से मेरी तारीफ करें आप लोग. चले जी, मज़ीद लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? हदीजा. हदीजा. मोहम्मद फिजान. सवाले. सवाले. और आपका? हिरत. कितनी छोटी भी है. क्या उम्र है इसकी? हाँ जी. इसकी उम्र? इसकी उम्र 4 इयर्स. अच्छा, 4 इयर्स की है, बड़ी छोटी नहीं है. हाँ जी. माशाल्लाह. चलो जी, आपके नाम का क्या मतलब है? मुझे नहीं पता. ओके, कोई बात नहीं. आप बहन भाई हो? यस. ओके, कभी लड़े हो आपस में? बहुत. किस बात में लड़ाई होती? कोई हमारी चीज़ ले ले, मतलब कि अगर कोई हमने फ्रिज में रखा तो वो खा ले, तो हम लोग लड़ते हैं. और अगर कोई बहन, मतलब कि मैंने न्यू ड्रेस बनाया तो वो कहे कि मैंने पहले पहना, तो इस पे हमारी लड़ाई होती है. टैबलेट और रिमोट पे होती है? रिमोट पे तो बहुत दफ़ा हो चुकी है, टूट चुके हैं. अब तो मम्मा कहती ला के नहीं देना. सही बात है, हर घर में यही होता है. चलो जी, सवाल करते हैं. ठीक है. हाँ जी. मुझे बताओ, दुनिया का सबसे बड़ा डैम बिजली बनाने वाला किस मुल्क में है? वो अकेला इतना बड़ा है कि पाकिस्तान की पूरी ज़रूरत से ज़्यादा है. मुल्क का नहीं, मुल्क का नाम बताना. चाइना. आर यू श्योर? यस. आप बताओ. दुबई. दुबई. ओके. आर यू? चाइना इज़ द राइट आंसर. क्या पिंक करें इनके लिए? क्या सुनाएंगी? मैम अंबिकी टू. आप? शेर. और आप? ना वाओ. चले बारी बारी माइक आगे करते जाइएगा. अगर हमारी स्किन, अगर स्किन पे ऑयल है तो हमें दही और बेसन को मिक्स कर उसका एक कोट हमें स्किन पे लगा लेना चाहिए, और 20 मिनट्स बाद या 15 मिनट्स बाद हमें उसे वॉश कर लेना चाहिए, तो आपकी स्किन बहुत ग्लो करेगी और आप अच्छा फील करेंगे. तेरे होंठों पे उदासी, आंखों पे नमी है. तेरे होंठों पे उदासी, आंखों पे नमी है. बोनविटा पिया कर मेरे दोस्त, तेरे में कैल्शियम की कमी है. चाय कप में पीनी चाहिए, प्याली में नहीं. चाय कप में पीनी चाहिए, प्याली में नहीं. प्यार बीवी से करना चाहिए, साली से नहीं. बिल्लियाँ बिल्लियाँ अक्का, मैं वो खानू तक्का, सारे गलियाँ दी. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. बहुत अच्छे थे जी. और खास तौर से जो कह रहे थे प्यार बीवी से करना चाहिए, साली से नहीं, वाकई में अगर आप देखो ना, तो ये इस तरह के जो लोग अगर हम मूवीज में देखते हैं तो बहुत, मैं कहती हूँ बड़ी घटिया बात है. ये कोई ऐसा करे तो उसको तो मारना चाहिए पकड़ के. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? किरण. क्या करती हैं आप? मैं जॉब करती हूँ. क्या जॉब करती हैं? एजुकेशन डिपार्टमेंट, टीचिंग करती हूँ. ओके. मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है जहाँ सब बहुत देर तक अंधेरा रहता है, कई महीने अंधेरा रहता है? कई महीने. कई महीने मुल्क है. कुछ गैस दे देंगे? गैस दे दूँ. एक बहुत ही मशहूर मूवी थी हॉरर, शुरू की बात है कि वो सबसे ज़्यादा देखी गई थी, वो भी उस मुल्क में बनी थी. उस मुल्क की स्टोरी को रखते हुए बनाया था, वेम्पायर्स पे, कि वहाँ दिन नहीं होता था तो वो मरते नहीं थे.
मेरे माइंड में चेंज कर दें तो सवाल बदल दें. चले बदल देते हैं. आपको टास्क देती हूँ वो बोलें ठीक है. चले. आपने बोलना है पके पेड़ पे पका पपीता. पके पेड़ पे पका पपीता. हाँ. पिंकू पिंकू पकड़े पका पपीता. पिंकू पकड़े पका पपीता. चले अब देर से बोले. पके पेड़ पे पका पपीता. पिंकू पकड़े पका पपीता. एक बोलना, पके पेड़ पे पका पपीता. पिंकू पकड़े पका पपीता. पके पेड़ पे पका पपीता. पिंकू पकड़े पका पपीता. पके पेड़ पे पका पपीता. पिंकू पकड़े पका पपीता. चलो थैंक यू. क्या शेयर करेंगे आप? क्या शेयर करूंगी? सिंपल सी फिश रेसिपी शेयर कर देती. अच्छी होगी. होम मेड है जाहिर सी बात है. इसके लिए यही कि जब फिश को अच्छी तरह नमक और बेसन से अच्छी तरह वॉश कर लें तो, और फिर उसके बाद जो घर के स्पाइसेस होते हैं जिस तरह उसमें गरम मसाला और फिश जो मसाला होता है वो ऐड कर लें और उसको मसलन थोड़ी देर तक रख लें. दही भी ऐड कर लें. उसको थोड़ी देर तक मैरिनेट के लिए रख दें. फिर उसको फ्राई करें तो फिर काफ़ी मज़े की बने. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए. You're welcome. Gee, fish. Fish is very healthy, very beneficial for your health. मेरे रब की कुदरत है कि उसकी क्या क्या तारीफ करूँ मैं अपने रब की. जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है. आप देखें कि दुनिया का कोई ऐसा जानदार नहीं है जो अपनी नस्ल को खाता हो. इंसान इंसान को नहीं खाता. बिल्ली बिल्ली को नहीं खाती. डॉग डॉग को नहीं खाता. शेर शेर को नहीं खाता. हर इंसान दूसरी नस्ल को खाता है मगर मछली एक वाहिद जानदार है जो अपनी नस्ल को खाती है. क्यों? क्योंकि अगर वो अपने आप को ना खाती तो समंदर में मछलियाँ ज़्यादा हो जाती और पानी कम हो जाता. तो ये हमारे रब का बहुत बड़ी ये कह लें कि हमारे लिए निशानियाँ हैं कि कितनी छोटी छोटी बारीकी से हमारे लिए इतनी बेनिफिशियल लाइफ बनाई है. अगर मछली को ना खाती तो पानी कम और मछली ज़्यादा हो जाती. इसलिए बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है. बड़ी मछली हम उनको भी कहते हैं. वो लोग जो छोटे छोटे बिजनेस नहीं चलने देते उसे हम कहते हैं बड़ी मछली छोटों को आगे नहीं जाने देती. छोटी मछली को खा लेती है. समझ सके होंगे आप किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? अनम साहब. क्या करती हो? हॉस्पिटल फार्मासिस्ट इन मी हॉस्पिटल. गुड. अच्छा बताएं आप लोग में इमरजेंसी में बड़े मसले चल रहे हैं. या इमरजेंसी में डे बाय डे और से ज्यादा प्रॉब्लम्स आती जाती हैं. लाइक रोड एक्सीडेंट्स हो जाते हैं एंड वो तो आप लोगों के हॉस्पिटल से प्रॉब्लम आ रही है. इमरजेंसी में ख्याल नहीं रख रहे लोगों का. नहीं ऐसा तो नहीं. हॉस्पिटल के इतने वाक्य आ रहे हैं न्यूज चैनल से हैं. नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है. नहीं, ऐसा है क्यों है ये बताना है कि हम केयर करते हैं और पेशेंट इमरजेंसी में प्रोवाइड करते हैं. एग्जैक्टली. आप इमरजेंसी में? जी. क्या टाइम है आपका? मेरे डिफरेंट टाइम्स रोटेशंस होती है. मॉर्निंग इवनिंग नाइट ड्यूटी. लेकिन इस हॉस्पिटल के बहुत आए हैं. आप नहीं होंगे. आप केयर करती होंगी लेकिन ऐसे हुए हैं आज साल. मोस्टली हम तो बहुत ज्यादा केयर करते हैं. वही कह रही हूँ आप करती होंगी बाकी लोग नहीं करते होंगे कि इस हॉस्पिटल के बहुत केसेस आए हैं. अल्लाह आगे खैर करे. कम टू द क्वेश्चन. मुझे बताएं कि एक जानदार है वो उड़ता भी है चलता भी है तैरता भी है. वो कौन सा है? ऑप्शंस. ऑप्शन. जानदार उड़ता भी है तैरता भी है और चलता भी है. जैसे मछली चल नहीं सकती कोई और तैर नहीं सकता. इसी तरह क्वेश्चन चेंज कर दें. चले मुझे बता दें. एक पहाड़ है पाकिस्तान में गुडविन ऑस्टिन के नाम से. वो किसी और नाम से इंतहाई फेमस है. वो कौन सा पहाड़ है? उसका वो वाला नाम क्या है? दूसरा वाला कुछ भी नहीं आ रहा. फिर कहेंगे सवाल चेंज करने कोशिश तो करें. आप क्वेश्चन ही कुछ ऐसा करिए जो बिल्कुल भी. सबसे आसान सवाल पूछ लेती हूँ. आपने लिपस्टिक लगाई हुई है. खवातीन अपनी जिंदगी में कितनी लिपस्टिक खा जाती है? खाने जब लगा. हाँ आपने केजीज में बताना है पूरी लाइफ में कितनी खाती हैं. केजीज में बताना. केजीज में? यस अकॉर्डिंग टू द रिसर्च इस इन केजी. केजीज में कितनी खाती हूँ? जितनी दफा लगाएंगे उतनी दफा. हाँ तो पूरी लाइफ में बता दो ना. 10 केजीज. थोड़ा कम करो. 5 कट करो. 5 केजीज. थोड़ा और कट करो. 2 केजीज. थोड़ा ज्यादा कर दो. 3 केजीज. थोड़ा कट कर दो. 4 केजीज. क्या 2.5 किलो. क्या शेयर करोगी? फॉर हेयर ट्रीटमेंट. फॉर बेटर हेयर ट्रीटमेंट यूज एक्सट्रैक्ट ऑफ ओनियन ऑन योर हेयर्स रेगुलरली फॉर द प्रॉपर ग्रोथ एंड हेल्दीनेस ऑफ द हेयर्स. थैंक यू. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए. वेलकम जी. इनके लिए
بات کی میں نے, جب میں بات کرتی ہوں نا تو پھر مجھے غصہ آ جاتا ہے جب کوئی مانے نا. بالکل, نیو ہاسپٹل کے بہت سارے کیسز سامنے آئے ہیں جس میں ایمرجنسی میں لوگوں کو صحیح ٹریٹ نہیں کیا گیا. ہمارا چینل جو ہے وہ لاہور نیوز, اور ہر ایشو کو ہمارا اٹھانا ذمہ داری ہے, اور لاہور نیوز کی وجہ سے بہت ساری پرابلمز ہیں جو سالو ہو گئی ہیں, تو اس کو ابھی سالو کریں آپ لوگ. ہم نے اس کو کافی ہائی لائٹ کر دیا, اور میں نے تو مزید دو چار دنوں سے کر رہی ہوں. ٹائم کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تانیا علی, کیا کرتی ہو؟ اسٹڈی کرتی ہوں. چلو مجھے بتاؤ, آپ سے میرا سوال ہے, وہ کون سی جگہ ہے جہاں پہ بہت دیر تک اندھیرا رہتا ہے, کئی مہینے؟ پہاڑ. پہاڑ کے اندر. ملک کا نام بتا. ملک کا نام. سوال چینج کر دیں. پہاڑ. چلو, ایک پرندہ ہے جس کی آنکھیں جو ہیں نا وہ موو نہیں کرتی, لائک ایسے اور ایسے نہیں ہوتی. اور کوئی سوال پوچھنے؟ سوال نہیں, یہ سوال ادھر چینج ہوتے ہیں. کیا سناؤ گی؟ سانگ سنا دیتی ہوں, ریپ سانگ. نام میرے کو مائک منہ کے پاس کرو. یہ جو تم مٹک مٹک کے چلتی ہے, مانا یہ ساری تیری ہائی ہیلس کی غلطی ہے. رک تو جا, تو ہے کون, یہ تو بتا تو ہے کون, کہاں سے آئی ہے, کہاں کو جائے گی, پاگل لڑکی مجھے مروائے گی. شٹ اپ, بس کر دے نخرے نہ دکھا, یہ سب میں تو دیکھ چکا. تجھ جیسی تو پٹ جاتی ہے, پھر درگھٹنا گھٹ جاتی ہے. میں ہوں شکاری کڑیے, خالی میرا وار نہیں چاہتا, مجھ کو نہ پہچاننے کیوں, تیرے گھر اخبار نہیں آتا. ویری نائس, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. جی, مجھ کو نہ پہچانے تو, تیرے گھر اخبار نہیں آتا, کیا مطلب ہے؟ آپ کیا ایسا کام کرتے ہیں کہ اخبار میں آپ کی خبریں چھپیں؟ کیونکہ سیلیبریٹی ڈیلی تو اخبار میں آئیں گے نہیں, کرمنلز آ سکتے ہیں. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام؟ میں مونا. آپ کا نام؟ نتالیہ. میں کون سی کلاس؟ گریڈ ون. آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف. چلیں آپ سے سوال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں جو جمہوریت ہے, ڈیموکریسی, سب سے پہلے کس ملک میں متعارف کرائی گئی تھی؟ ڈیموکریسی, جمہوریت سب سے پہلے کس ملک میں متعارف کرائی گئی تھی؟ سعودی عربیہ. آپ کو بہت چھوٹے ہو. اوکے, آپ کس چیز کی ریسیپی بتائیں گی؟ میں ریمیڈی بتاؤں گی ہیئرس کے لیے. اوکے, آپ کی تو ریسیپی نہیں تھی. نہیں, ریمیڈی. آپ کون سی پوئم؟ بابا بلیک. اور وہ منکیز والی آتی ہے؟ وہ میں نے سننے نہ نہیں ہے, ویسے پوچھ رہی ہوں. آتی ہے. ہاں, اچھا مجھے بتاؤ اس میں اتنے سارے منکیز کیوں ہیں؟ مطلب یہ پوئم ایک منکی کے ساتھ بھی تو ہو سکتی تھی. ایوری چائلڈ اسٹارٹ ود اے 10 منکی, دین کم آن اے 9 اینڈ اے 8 اینڈ اے 7, لاٹس آف منکیز. کوشش کر رہے ہیں نا, وہ سننے والا تھک جاتا ہے. سن لے, کوئی تو سن لے گا. چلیں, ریمیڈی بتا کے مائک بچی کو دے دیجیے. السلام علیکم. جی, ایک ہیلدی ہیئرس کے لیے کہ اگر آپ کے ہیئر فال ہو رہے ہیں بہت زیادہ, تو آپ نے پیاز کا پانی کوکونٹ آئل میں ملا کے اگر آپ اپنے ہیئر پہ اپلائی کریں گے ٹوائس اے ویک, تو آپ کی گرو ہیئر جو ہے وہ گرو کرنے لگ جائیں گے. بابا بلیک شیپ, ہیو یو اینی وول؟ یس سر, 3 bags full, 1 for the master, 1 for the day, 1 for the litter, but who lived down the lane. Wow! Very nice, Lahore News ki taraf se aapke liye gift. Thank you, ji, Baba Black Sheep. It's a nice poem. Kisi aur se baat karte hain. Assalam alaikum. Wa alaikum salam. Aapka naam? Guftar Ali. عباس. کون سی کلاس؟ پی جی بلو. بلیک پنک. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں فائنانس میں ہوتا ہوں. کتنے بچے آپ کے؟ میرے 3. ماشاء اللہ. چلے مجھے بتائیں, ایک جانور ہے, نہیں سوری جاندار ہے, وہ لگاتار 3 سال سو سکتا ہے. اچھا, کوئی کلر, کوئی ہینٹ, کوئی؟ وہ چھوٹا سا ہوتا ہے, یلو اسکن کلر ہوتا ہے. یلو اسکن کلر. چلے مجھے بتائیں, مونچھوں کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ آپ کی مونچھیں ہیں نا, سوال بدل دیا. کیا سنائیں گے آپ؟ میں گانا سنا دوں گا, اس کے بعد مائک بچوں کو دینا, ٹھیک ہے؟
سونا نہ چاندی نہ کوئی محل جانے من تجھ کو میں دے سکوں گا پھر بھی یہ وعدہ ہے تجھ سے تو جو کرے پیار مجھ سے چھوٹا سا گھر تجھ کو دوں گا دکھ سکھ کا ساتھی بنوں گا سونا نہ چاندی نہ کوئی محل جانے من تجھ کو میں دے سکوں گا چھٹی کا دن جب بھی ہوگا تو مجھ سے جھگڑا کرے گی بس ہے نا Arsenius, Arsenius, Lipsanos, Lipsanos, we doodle, day by day, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, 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 Sunday. ون ٹو تھری فور فائیو ون سائی کوٹا فش ہے لائن سکس سیون ایٹ نائن ٹین دین آئی لیٹ اٹ گو اگین وائی ڈیڈ یو لیٹ اٹ گو بیکاز بٹوین مائی فنگر سو وچ فنگر ڈیڈ بائی ڈس مائی فنگر آن مائی رائٹ زبردست جی دونوں کی نئی نئی پوئمس تھی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے دیکھ رہے جی مزہ آیا ان سے بات کی ہم نے بڑی اچھی قسم کی پوئم سنی مزہ آیا کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم آپ کا نام میرا نام ناصر اسلام ہے کیا کرتے ہیں آپ میں اسٹاک ایکسچینج کا بزنس کرتا ہوں اوکے کیسا چل رہا ہے آج کل بزنس خراب کوئی نہیں چلیں ووٹ کس کو دیا تھا پی ٹی آئی کو ابھی تک خوش ہے اپنے ووٹ سے ایکسلنٹ گڈ چلیں سوال کرتے ہیں خواتین اپنے رائٹ ہینڈ پہ اور مرد اپنے لیفٹ ہینڈ پہ گھڑی کیوں پہنتے ہیں نہیں یہ ویسے ہی ایک پرانی متھ بنی ہوئی ہے اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے میں رائٹ بھی پہن سکتا ہوں نہیں اس کا ایک بہت ضروری ریزن ہے وہ ریزن کیا ہے ریزن ایک بس ایک دیکھا دیکھی ہے کہ اور کچھ نہیں ہے رائٹ پہ بھی ہم بیٹھ سکتے ہیں میں وہ اتنا اکارڈنگ ٹو ریسرچ اتنا امپورٹنٹ ریزن ہے کہ اگر وہ ریزن نہ ہو تو وہ پہن نہیں نا میں خود لیفٹ پہ پہنتا ہوں ٹھیک ہے نا لیکن وہ کوئی بھی پہن میں بھی رائٹ پہ پہنتی ہوں لیکن جو ایک ہے وہ اس کے پیچھے ریزن کیا ہے کانسیپٹ کیا ہے نہیں پتا نہیں کیا سنائیں گے میں جو آپ کہیں گے گانا دل ہے چھوٹا سا چھوٹی سی آشا مستی بھرے من میں ملنے کی آشا چاند تاروں کو چھونے کی آشا آسمانوں پہ اڑنے کی آشا دل ہے چھوٹا سا چھوٹی سی آشا مستی بھرے من میں ملنے کی آشا ویری نائس جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ تھینک یو جی بہت ہی انٹرسٹنگ سوال ہے بڑا مزے کا ہے کہ خواتین اپنے رائٹ اور مرد اپنے لیفٹ ہینڈ پہ گھڑی کیوں پہنتے ہیں پلیز اس کو کوشش کرے ڈھونڈنے کی بہت مزہ آئے گا آپ کو اس کا جواب دے کے ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا